शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। आज आप लोगों के लिए हर रोज की तरह बहुत इंटरेस्टिंग खौफनाक कहानियां लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी एहसान शेयर कर रहे हैं लाहौर से। एहसान कहते हैं मैं लाहौर का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ एक बहुत ही ज्यादा डरावनी कहानी शेयर करना चाहता हूँ। शाही किला लाहौर को कौन नहीं जानता। शाही किला लाहौर एक तारीखी जगह है, एक ऐसी खूबसूरत शाहकार है मुगलिया दौर का जो पाकिस्तान की भी एक पहचान है। तारीख के इस खूबसूरत नमूने को देखने के लिए दूर दूर से सयाह आते हैं, लोग आते हैं। लेकिन इसी शाही किला की ऐसी बहुत सी डार्क साइड्स भी हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता। कहा यह जाता है कि शाही किला लाहौर आज सेबज़दा है, लेकिन शाही किला लाहौर आज सेबज़दा तब होता है जब रात का पिछला पहर होता है। तो वहां पर कुछ ऐसी भी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होती हैं जिनको एक आम इंसान समझने से कासिर है। हमें इस बात का पता तब चला जब हम लोग अपने दोस्तों के साथ शाही किले गए। मेरे कुछ दोस्त कराची से आए हुए थे और वो बासित थे कि हमें यहाँ की सभी जगहों को देखना है, यहाँ की जो तारीखी मकामात हैं हमें उनकी सैर करनी है। तो मैं उन लोगों को लेकर शाही किला भी गया। हम लोगों ने पूरा दिन लाहौर में हम लोग घूमे फिरे, बहुत सी जगह देखी। जब शाही किले हम लोग पहुंचे तो शाम होने वाली थी, यहाँ तक कि मगरिब हो चुकी थी। सर्दी की सर्द रातें थी। उस दिन मौसम भी कुछ खराब था, आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे। हम लोग शाही किले में सैर सपाटा कर रहे थे, वहां की खूबसूरती से महसूस हो रहे थे कि किस तरह से मुगल बादशाह अकबर ने ये शाही किला बनवाया। कितना खूबसूरत मुगलिया दौर का एक तारीखी नमूना था। मेरे दोस्त भी उसको देखकर हैरान हो रहे थे। वहां पर ही कुछ देर के बाद हम लोग बाहर आकर बैठे और भी बहुत से लोग थे। मौसम खराब होने लगा तो लोग आहिस्ता आहिस्ता वहां से जाने लगे। हम लोगों ने सोचा कि अभी कुछ देर यहीं पर रुकेंगे क्योंकि मौसम बड़ा अच्छा होने जा रहा था। देखते ही देखते बारिश शुरू हो गई। हम लोग वहीं पर रुक गए। शाही किले में ही हम लोग काफी देर रुके रहे, यहाँ तक कि अब लोग काफी ज्यादा जा चुके थे। हम लोगों को टाइम का कुछ आइडिया ही नहीं हुआ। 10 बज गए थे, 10 साढ़े 10 बजे का टाइम था। जैसे ही हम लोग अभी भी वहीं पर मौजूद थे तो वहां पर हम लोगों के पास एक गार्ड आया और आकर ये कहने लगा कि अब आप लोग यहाँ से चले जाएं क्योंकि रात काफी हो गई है और इस वक्त उस तरफ जाना ठीक नहीं है। तो हमने इसे ये कहा कि तुम हमें मना मत करो, हम लोगों को एक दफा जाकर देखने दो। उसने कहा कि नहीं, मैं आप लोगों को इजाजत नहीं दे सकता। तो हम लोगों ने इससे पूछा कि देखो ऐसा क्या मसला है जो तुम हमें इजाजत नहीं दे रहे। मेरे कुछ दोस्त कराची से आए हैं और वो शाही किले की सैर के लिए आए हैं और वो ये चाहते हैं कि हम लोग रात को भी देर तक इसी जगह पर रुकें और इस जगह को देखें कि रात में ये खूबसूरत जगह कैसी लगती है। तो उसने ये कहा कि वो बात तो ठीक है, लेकिन मैं तुम लोगों को किसी खतरे में नहीं डालना चाहता। जब हमने उसकी ये बात सुनी हम लोग परेशान हो गए कि ये कैसी बातें कर रहा है, ये कहना क्या चाहता है। जिस पर उसका ये कहना था कि शाही किले में रात के बाद कुछ अजीबोगरीब पुरसरार वाकयात भी होते हैं। हमने उसकी ये बात मजाक में समझी और ये कहा कि नहीं, हमने आज तक ऐसा कुछ भी नहीं सुना। तो उसने ये कहा कि मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर पिछले 4 साल से ड्यूटी दे रहा हूँ और रात के वक्त खास तौर पर मेरी ही ड्यूटी होती है क्योंकि अब मैं उनसे नहीं डरता। जब उसने ये वर्ड बोले कि अब मैं उनसे नहीं डरता, हम लोग तो बहुत हैरान हुए कि आखिर ये कहना क्या चाहता है। हमने पूछा कि देखो हमें अपना दोस्त ही समझो और हम जब से आए हैं तो हमें 2-3 बार मिल चुके हो। हमने वहां पर हम कुछ खाने की चीजें भी लेकर आए थे तो हमने उसे वो भी दी थी, इसलिए वो हमें अपना दोस्त ही मान रहा था। हमने उसे कहा कि हम तुमसे इस बारे में बातें पूछना चाहते हैं।
हम लोग सारे उधर ही एक बारादरी में बैठ गए। बारिश बरस रही थी, सर्दी का ठंडा मौसम था। तभी उसने बताना शुरू किया कि जैसे ही रात का पिछला पहर होता है, जब बिल्कुल खामोशी और सन्नाटा होता है, जब पूरा शहर सो जाता है, तो शाही किले लाहौर में रात के वक्त कुछ अजीबोगरीब वाकयात रूनुमा होते हैं। मुझे यहाँ से अक्सर चीखों पुकार की आवाजें आती हैं। कई बार तो मैंने यहाँ पर बच्चों की आवाजें भी सुनी। जब मैंने बच्चों की आवाजें सुनी तो उन आवाजों के ताक़ुब में जब मैं गया तो मुझे कुछ भी दिखाई नहीं दिया। तभी मैंने एक मर्द के चिल्लाने की आवाज सुनी। वो बहुत ज्यादा गुस्से से जिस तरह से उन बच्चों से मुखातिब होकर उनको कुछ कह रहे थे। मैं ये सब देखकर बड़ा हैरान हुआ। तभी मैं क्या देखता हूँ कि सामने सफेद घोड़े पर एक शख्स बैठा हुआ था। उसका लिबास पुराने दौर का था। उसके सर के ऊपर एक बहुत बड़ी कुल्लानुमा टोपी भी थी। मैंने अपनी आंखों से उसे देखा। सिर्फ लम्हा भर वो मेरे सामने आया, घोड़ों के टापों की आवाज आई और वो गायब हो गया। ये मंजर मैंने अपनी आंखों से देखा। पहले तो मुझे यकीन ही नहीं आया कि ये हो क्या रहा है और मैं देख क्या रहा हूँ। मैं बहुत ज्यादा डर गया। मैं तेजी से किले के उस हिस्से से हट गया। अगले दिन मैंने इस बात का जिक्र किसी से भी नहीं किया, लेकिन मैं खौफजदा बहुत था। शाम को मुझे फिर ड्यूटी पर आना था। मैं मगरिब की अज़ान के बाद यहाँ पर अपनी ड्यूटी पर आ जाता हूँ। आज फिर बादल बहुत गहरे थे, मौसम बहुत सा खराब था। तभी मुझे इस तरह से आवाज आने लगी कि जिस तरह से किले का एक अंदर वाले हिस्से पर एक दरवाजा है और वो दरवाजा बहुत ज्यादा वजनी है। उस दरवाजे के ऊपर उस पुराने दौर की एक बहुत लंबी जंजीर भी लगी हुई है, जिससे कभी उस किले के दरवाजे को बंद किया जाता था। ऐसा महसूस हो रहा था कि जिस तरह से उस जंजीर को पकड़कर जोर जोर से दरवाजे के ऊपर कोई मार रहा है और उसकी आवाज गूंज रही थी। ये आवाज इतनी भयानक थी कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैं तेजी से भागता हुआ उस आवाज के ताक़ुब में गया कि आखिर ये क्या हो रहा है। मौसम बहुत सा खराब है, आंधी तूफान का मौसम है। कहीं कोई नुकसान ना हो जाए, कहीं कोई चीज ना टूट जाए। वो एक तारीखी मकाम था और उसकी हिफाजत करना हमारा फर्ज था। जब मैं वहां पर गया तो दरवाजे के ऊपर लगी हुई वो लोहे की इतनी मोटी और भारी जंजीर इस तरह से झूल रही थी कि जिस तरह से अभी अभी उसको किसी ने अपने हाथ से छोड़ा हो। तभी मुझे अपने पीछे कदमों की तेज चलने की आहट महसूस हुई। जिस तरह से बड़ी तेजी के साथ कोई मेरे पीछे से गुजर के गया है। एकदम मेरे मुंह से ये आवाज भी निकली कि कौन है। दिखाई कोई नहीं दिया। तो जब मैं फौरन से पलटकर उन कदमों के ताक़ुब में गया तो एकदम से मुझे एक वजूद नजर आया। वो एक मर्द था। उसके सर पर बाल ऐसे थे जैसे उसके बाल कंधों तक हैं। मैंने बकायदा उसके सर के बाल देखे। उसने नीले रंग का लिबास पहना हुआ था। लिबास ऐसा था जिस तरह से पुराने दौर के मुगलों या बादशाहों के लिबास होते थे। उसके हाथ में एक तलवार भी थी। मैंने बकायदा उसको देखा। वो बड़ी तेजी से दूसरे हिस्से की तरफ मुड़ गया। मैं उसके पीछे भागा तो वहां पर कोई भी नहीं था। तभी मुझे अपनी बैक साइड से एक अजीबोगरीब आवाज सुनाई दी। आवाज ऐसी थी जिस तरह से कोई भारी सांस लेता है। मैं बहुत ज्यादा डर गया। उसके बाद रात के इस पहर में मैं कभी भी किले के उस हिस्से की तरफ नहीं गया जिस तरफ ऊपर वाली मंजिल की सीढ़ियां जाती हैं। उन सीढ़ियों में भी मैंने अक्सर किसी औरत को चढ़ते देखा है। वो सफेद लिबास में होती है। उसके सर के बालों की एक चोटी बनी हुई है और वो चोटी इतनी लंबी होती है कि जब वो आगे चल रही होती है तो ऐसा लगता है उसके सर के ऊपर कोई बहुत बड़ा जिस तरह से कोई सांप लहरा रहा है, लेकिन वो उसके बालों की एक चोटी होती है जो जमीन तक रेंग रही होती है। और उसने हाथ में बकायदा एक रोशनी पकड़ी होती है और वो रोशनी किसी पुराने दौर का एक चिराग लगती है। वो इन सीढ़ियों से चढ़ती हुई अक्सर ऊपर जाती है और मध्यम सी आवाजों में साथ कुछ गुनगुना भी रही होती है। मैंने अपनी आंखों से ये सारे मंजर देखे हैं। इतना ही नहीं, रात के पिछले पहर में अक्सर मुझे मेरी बीवी की आवाज सुनाई देती है। ऐसा महसूस होता है कि मेरी बीवी जिस तरह से मुझे पुकार रही है, वो बकायदा मेरा नाम लेती है। हमने उससे पूछा कि क्या तुम कभी
اپنا نام سننے کے بعد اس طرف گئے ہو؟ اس نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ اتنے زیادہ واقعات ہونے کے بعد جب میں اپنے گھر گیا تھا تو میرے سسر کے ایک دوست تھے، وہ عملیات کیا کرتے تھے۔ میں نے ان سے سارے واقعات کے بارے میں جب پوچھا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ جنات ہیں۔ اس شاہی قلعے میں، اس قدیم قلعے میں بہت سے جنات آج بھی موجود ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے شاہی قلعے میں موجود جو تہہ خانے ہیں وہاں پر جنات آباد ہیں، وہاں پر کوئی بھی نہیں جا سکتا۔ وہاں پر اگر کوئی جاتا ہے تو اس کو وہ جنات اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں۔ جیسے کہ مغرب کے بعد جنات آزاد ہوتے ہیں تو پھر یہ مخلوقات اسی طرح سے اپنا آپ ظاہر کرتی ہیں۔ میں نے تمہیں دوست کہا اور روک دیا کیونکہ یہ میرا فرض ہے، میں یہاں پر ڈیوٹی پر ہوتا ہوں اور میں رات کے بعد کسی کو بھی ان سیڑھیوں کی جانب جانے نہیں دیتا۔ ادھر سے مجھے اکثر رات کے پچھلے پہر میں کبھی کبھار ایک عورت کی چیخ بھی سنائی دیتی ہے۔ وہ چیخ اتنی باریک ہوتی ہے کہ ایسے لگتا ہے کان کے پردے پھاڑ دے گی، لیکن جا کر دیکھنے پر کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ایسے کئی واقعات میرے ساتھ ہو چکے ہیں، لیکن اب میں کبھی بھی ان آوازوں پر غور نہیں کرتا اور نہ ہی ان کے تعاقب میں ان کے پیچھے جاتا ہوں۔ رات بھر یہاں پر سفید گھوڑے پر ایک شخص آدھی رات کے بعد مجھے دکھائی دیتا ہے۔ اس کے گھوڑوں کے ٹاپوں کی آواز بھی گونجتی ہے، پھر وہ غائب ہو جاتا ہے۔ آج تک مجھے انہوں نے نقصان نہیں دیا، آج تک کبھی بھی کسی نے مجھے ڈرانے کی اس طرح سے کوشش نہیں کی۔ میں نے کبھی کوئی بھیانک خوفناک چہرہ نہیں دیکھا، لیکن جو کچھ میں نے دیکھا وہ میں تم لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ ہم نے سے کہا کہ ہمیں تمہاری بات پر یقین ہے، اگر تم ہمیں اجازت دو تو ہم صرف اور صرف وہ سیڑھیاں دیکھنا چاہتے ہیں جہاں پر تم نے اس عورت کو اوپر جاتے دیکھا ہے۔ دیکھو ابھی تو 12 بھی نہیں بجے، 11:30 بجے کا ٹائم ہے، ہم صرف اور صرف دیکھ کر واپس آ جائیں گے۔ اس نے کہا کہ اگر تم لوگ اپنی مرضی سے اور اپنی ذمہ داری سے جانا چاہتے ہو تو میں تمہیں نہیں روکوں گا، تم لوگ جا کر دیکھ سکتے ہو۔ ہم لوگ جب جا کر ان سیڑھیوں کے پاس کھڑے ہوئے، بارش بہت تیز تھی، ایک دم سے بہت زور سے بادل گرجنے کی آواز آئی اور بجلی چمکی۔ ہم لوگ تو ڈر گئے۔ ایک دم سے میرا ایک دوست یاسر تھا، یاسر کہتا ہے کہ تھوڑا سا سیڑھیوں میں اوپر چڑھ کے دیکھتے ہیں۔ ہم سیڑھیوں میں جب اوپر جانے لگے، ہمارے کانوں کے ساتھ باقاعدہ ایک عورت کے گنگنانے کی آواز ٹکرائی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ کوئی اور زبان ہے، وہ زبان ہم نے پہلے کبھی نہیں سنی ہوگی، وہ ایک ایسی زبان تھی۔ ہم لوگ پھر آگے نہیں گئے، وہیں سے واپس آ گئے کیونکہ اس وقت وہ مخلوقات وہاں پر موجود تھی۔ اس کے بعد ہم لوگ وہاں سے چلے گئے، لیکن میرا دوست یاسر جو سیڑھیوں کے درمیان تک گیا تھا، اس کی تھوڑی طبیعت خراب رہی، وہ عجیب سے بیہیو کرنے لگا، اس کی آنکھیں بہت سرخ ہو گئی اور اس کے سر میں بے تحاشا درد تھا۔ وہ رات کو سویا، پانی دم کر کے پی کر سو گیا۔ صبح جاگا تو وہ کچھ نارمل تھا، لیکن یہی ضرور کہہ رہا تھا کہ میرا سر بہت بھاری ہے۔ اس کے بعد وہ لوگ 2-3 دن اور مزید میرے پاس رکے اور پھر چلے گئے۔ یہ ہم لوگوں کے اپنے ایک وہاں کی سنی ہوئی باتیں تھیں جو ہم لوگ سن کر آئے، جو ہمیں وہاں کے ہی ایک گارڈ نے بتائی، جو اس کے ساتھ خود بیتی اور وہ ان کا خود ایک گواہ تھا، آئی وٹنس تھا، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ احسان آپ کا۔ جیسے جو بھی عمارتیں قدیم پرانے دور کی ہوتی ہیں، جیسے کہ شاہی قلعہ، یہ سب جانتے ہیں کہ وہ کتنی پرانی جگہ ہے۔ وہ مغل دور کی ایک ایسی جگہ ہے، ایک ایسی عمارت ہے جس کو بنے ہوئے بھی پتہ نہیں کتنے برس بیت چکے ہیں، تو وہ جگہ پرسرار ہو جاتی ہے۔ ہر وقت وہاں پر انسان رات کے وقت موجود نہیں ہوتے، تو جب وہ قدیم پرانی جگہ رات کو سنسان اور ویران ہوتی ہیں تو پھر غیر مرئی مخلوقات اپنا آپ ظاہر ضرور کرتے ہیں۔ پھر وہاں پر ایسے لوگ جو اپنے کاموں پر مامور ہوتے ہیں، اپنی ڈیوٹیوں پر مامور ہوتے ہیں، ان کو وہ اپنا آپ ظاہر بھی کرتے ہیں۔ بڑھتے ایک اور خوفناک کہانی کی طرف۔ یہ خوفناک کہانی عمران شیئر کر رہے ہیں۔ عمران کہتے ہیں آج آپ کے ساتھ اپنی زندگی میں پیش آنے والی ایک بہت ہی زیادہ ڈراؤنی کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک دفعہ کی بات ہے، میں اپنے تایا ابو کے پاس گاؤں گیا ہوا تھا۔ ہم لوگ بیڑا کے رہنے والے ہیں، بیڑا سے آگے میرے تایا ابو کا گاؤں ہے۔
تو وہاں پر میں گیا ہوا تھا جہاں پر میرے تایا ابو کا گھر ہے. ان کے گھر سے تقریباً 15 منٹ کی دوری پر اگر پیدل چلا جائے تو میرا ایک دوست اس گاؤں میں رہتا تھا. وہ میرا کالج فیلو بھی تھا اور وہ بھی اسی گاؤں میں تھا. تو جب بھی میں تایا ابو کے گھر جاتا تھا میں اس سے ملنے ضرور جایا کرتا تھا. اس دن بھی میں اس سے ملنے کے لیے گیا تھا. تو وہاں پر اس کے ڈیرے پر اور دوست بھی اکٹھے ہوئے تھے. ہم لوگوں نے وہاں پر کھانے پینے کا پروگرام کیا. ہم لوگوں نے وہاں پر باربیکیو کیا. تو کھانا کھاتے کھاتے مجھے واپسی پر دیر ہو گئی. 12:30 پونے 1 بج گئے. میرے دوست نے مجھے یہ کہا کہ سنبھل کر جانا, علاقہ کچھ خطرناک ہے. یہاں پر رات کے اس پہر بہت زیادہ کتے ہوتے ہیں اور سننے میں یہ بھی آیا کہ بعض اوقات کچھ بھوت پریت اور جنات بھی اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں. تو سنبھل کے جانا, آگے فل علاقہ جو ہے وہ ویران ہے اور کھیت کھلیان ہے. میں نے اسے کہا کہ کچھ نہیں ہوتا, میں ڈرنے والا نہیں ہوں. اور رہی کتوں کی بات تو انشاءاللہ میں تو کرسی پڑھ کر جاؤں گا, کوئی بھی جانور میرے نزدیک نہیں آ سکتا. اب دیر بہت ہو گیا, مجھے جانا ہے. وہ مجھے بار بار کہہ رہا تھا میرا موٹر بائک لے جاؤ اور صبح مجھے دے جانا. میں نے اسے کہا کہ نہیں, اس کی ضرورت نہیں ہے, میں چلا جاؤں گا. میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں کچھ پیدل واک کروں اور مجھے ڈر بالکل بھی نہیں لگتا تھا. آج تک کبھی میرے ساتھ کوئی ایسا حادثہ ہوا بھی نہیں تھا جس سے میں ڈرتا. تو میں وہاں سے نکلا. جیسے ہی میں چلتا ہوا اس کے ڈیرے سے تھوڑا ہی دور آیا, چاند کی چاندنی ہر سو پھیلی ہوئی تھی. بہت زیادہ روشنی تھی, ہر جگہ صاف ستھری دکھائی دے رہی تھی. تھوڑا ہی آگے بڑھا تو ایک آواز کانوں سے ٹکرائی. جس طرح سے دور کسی گھر کی چھت پر کھڑی کوئی عورت کسی کو آوازیں دے رہی ہے. مجھے لگا کہ گاؤں کا علاقہ ہے, کھلے مکان ہے, تو شاید کوئی کسی کو بلا رہا ہوگا. تبھی میں چپ چاپ آیت کرسی پڑھتا آگے بڑھتا جا رہا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک کوئی بھی کتا مجھے نظر نہیں آیا تھا. آگے گیا تو ایک دم سے ایسی آواز آئی جس طرح سے زمین کے اوپر کوئی چیز زور زور سے مار رہا ہے, جیسے کوئی جگہ کو کھود رہا ہے. تو کیا دیکھتا ہوں کہ جیسے ایک کچا راستہ ہے, اس کی ایک طرف درخت ہے, دوسری طرف جیسے بالکل چھوٹی سی کوئی فصل ہے اور وہ ابھی اگ رہی ہے, کھیت سا ہوتا ہے جیسے. تو وہاں پر ایک کونے پر جس طرح سے کوئی زمین کی کھدائی کر رہا ہے. مجھے لگا کہ شاید یہاں سے پانی دینا ہوگا زمینوں کو. تو اکثر لوگ راستہ بناتے ہیں جو ان کے زمینوں کے درمیان میں سے چھوٹی سی ندی نکل رہی ہوتی ہے, تو وہاں سے ایسے کچے راستے کو توڑ کر زمینوں کو پانی دینے کے لیے جگہ بنائی جاتی ہے. تو وہ کوئی کر رہا ہوگا. جیسے ہی میں وہاں سے گزرنے لگا تو وہ جو کوئی بھی تھا, جیسے جیسے جگہ کھود رہا تھا ویسے ویسے ساتھ رو بھی رہا تھا. یہ چیز بڑی بھیانک تھی اور باقاعدہ ایسے لگ رہا تھا کہ جس طرح سے کوئی گہرا گڑھا کھود رہا ہے. اور اس کے رونے کی آواز بہت زیادہ خوفناک تھی, اور وہ رونے کی آواز کسی عورت کی تھی. جب میں نے کسی عورت کے رونے کی آواز سنی میں بہت زیادہ ڈر گیا اور ایک دم سے پیچھے ہٹ کے کھڑا ہو گیا. اور میں نے پوچھا کہ کون ہے یہاں پر. بس یہ کہنے کی دیر تھی. اس نے چہرہ اوپر کیا, وہ سفید لباس میں تھی. ایک دم سے اس نے خوفناک چیخ ماری اور وہ غائب ہو گئی. بہت زیادہ بھیانک چہرہ تھا. میں اتنا شدید ڈر گیا, میں نے وہاں سے بھاگنا شروع کر دیا اور پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا. میرے پیچھے سے مجھے مسلسل آوازیں آ رہی تھیں جس طرح سے وہ میرا نام پکار رہی تھی. میں نے پھر گھر پہنچ کر ہی سانس لیا. گھر پہنچا تو میں بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا. تایا ابو میرے انتظار میں جاگ رہے تھے اور بہت زیادہ خفا ہوئے کہ اتنی رات کو اکیلے کیوں آئے ہو. میری حالت دیکھ کر وہ سمجھ گئے کہ میرے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے. وہ پوچھنے لگے تمہیں کیا ہوا ہے, کہ کسی کتے نے حملہ تو نہیں کیا. اکثر وہاں پر گاؤں میں لوگوں پر کتے حملے کر دیا کرتے تھے. میں نے انہیں کہا کہ نہیں, میں نے ایک عجیب و غریب منظر دیکھا ہے. میں نے انہیں ساری بات بتائی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ جو جگہ ہے جو درختوں والی ایک سڑک ہے اور اس کے سامنے وہ کھیت ہے, وہ جگہ سیب زدہ ہے. کہا یہ جاتا ہے کہ ان درختوں کے اوپر جنات اور غیر مرئی مخلوقات آفتوں چڑیلوں کا بسیرا ہے. اکثر رات کے بعد وہاں سے یہ معاملات ہوتے ہیں. کبھی ایک عورت اس پوری سڑک پر رات بھر پھرتی رہتی ہے اور کبھی باقاعدہ وہاں پر بیٹھ کر ایک کونے پر روتی رہتی ہے. میں نے جب یہ بات سنی تو میں بہت زیادہ ڈر گیا. مجھے اپنے دوست کی بات یاد آئی جس نے مجھے یہ کہا تھا کہ سنبھل کے جانا, اس ٹائم گھر اکیلے جانا ٹھیک نہیں ہے. کاش میں اس کی بات مان لیتا تو میں اپنی آنکھوں سے وہ منظر نہ دیکھتا. 3 دن تو مجھے اتنا بخار تھا کہ میری حالت غیر ہو گئی تھی. دوائی بھی لی پھر بھی ٹھیک نہیں ہوا. پھر میرے تایا ابو مجھے ادھر گاؤں میں ہی
एक साहिब इल्म के पास लेकर गए। एक बुजुर्ग थे, बरगद के पेड़ के नीचे बैठा करते थे, वहां पर लेकर गए। उनके पास खासा रश था। उन्होंने जब मुझे दम किया तो उनका ये कहना था कि शुक्र करो बच गए हो, अगर तुम्हारे गले में ये तावीज ना होता। मेरे गले में शुरू से एक तावीज था, बचपन से मेरी अम्मी ने मेरे गले में हिफाजत का वो तावीज पहनाया हुआ था। अम्मी हमेशा से मुझे ये बताया करती थी कि ये आयतुल कुर्सी का नक्श है, आयतुल कुर्सी लिखकर तुम्हारे गले में डालिए कि कोई चीज तुम्हें नुकसान ना दे, इसने तुम्हें बचा लिया। तो जब उस मखलूक को तुमने मुखातिब किया और उसकी नजर तुम पर पड़ी तो तावीज देखकर वो चीख मारकर गायब हो गई। अगर ये तावीज ना होता तो वो तुम्हें नुकसान दे देती, इसीलिए तुम्हें बुखार हुआ है, तुम्हें कोई और नुकसान नहीं हुआ। फिर उन्होंने मुझे दम किया और मैं वापस अपने घर भेरा वापस आ गया। लेकिन वो रात मैं कभी भी नहीं भूल सकता। ये मेरी जिंदगी की एक खौफनाक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया इमरान आपका। वैसे ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे जरूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियां शेयर कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल आईडी machine57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। नाना जी की कहानियों में आज बहुत खौफनाक कहानी आएगी, उसको भी विजिट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। और घोस्ट स्टोरीज पर मैंने आज एक स्टोरी पोस्ट की थी, उसको भी विजिट करें, बहुत हॉरर स्टोरी है। स्कैरी डिटेल्स में सिस्टर का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। हॉरर स्टोरीज विद हारून मेरे भाई का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। आप सबकी मोहब्बतों का, आप सबकी सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह से अब मेरा चैनल माशाल्लाह से बहुत अच्छा जा रहा है। आप लोगों की सपोर्ट की वजह से इसे और भी सक्सेसफुल करना है आप लोगों ने। इंशाल्लाह इसी तरह से मैं आप लोगों के लिए खौफनाक कहानियां लाती रहूंगी। कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहां रहे खुश रहे। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज।